अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, शब बारात से पहले ये बयान हर एक को सुनना चाहिए जो मैं अभी आपको सुनवाने के लिए जा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये बयान सुनकर आपकी जो शब बारात है ना, वो शब बारात की रात, उसकी बरकतें, उसकी अज़मतें, रिफ़ातें, सआदतें आप हासिल कर सकेंगे और मुकम्मल तौर पे आप जान लेंगे इंशाअल्लाह इस 10 मिनट की वीडियो में कि शब बारात को हमें क्या करना चाहिए, शब बारात की फजीलत क्या है और क्या मामलात होने चाहिए। आज के इस प्यारे से बयान का क्रेडिट जाता है नूर की बरसात यूट्यूब चैनल को। आपको इस चैनल का ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर के हज़रत के दूसरे बयानात को सुन सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। शब-ए बारात बड़ी पाकीज़ा, बड़ी मुक़द्दस रात है। इस रात में अल्लाह अपने बंदों पर मेहरबान होता है, अपने बंदों पर नजरे करम फरमाता है। इमामुल अंबिया ताजदारे मदीना सैयदे कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस एक रात में अल्लाह तबारक व ताला कबीले बनु कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर जहन्नमियों को जहन्नम से आजाद फरमा दिया करता है। बेशक अल्लाह जहन्नमियों को बख्श दिया करता है। और मेरे आका ताजदारे मदीना फरमाते हैं, ये एक रात 1000 रातों से ज्यादा अफजल है। इस रात का मर्तबा तो समझो क्या है। आओ इस रात में अपने रब को राजी कर लो, अपने परवरदिगार को राजी कर लो। कसम खुदा की, अगर इस रात में जबीने नियाज को झुकाकर अपने रब की बारगाह में रोकर अगर अल्लाह से मुआफी मांग ली जाए, कसम खुदा की मेरा रब बड़ा करीम है। इस रात के सदक़े में अल्लाह गुनाहों को मुआफ फरमा दिया करता है, अल्लाह बख्श दिया करता है। एक सहाबी मेरे आका की बारगाह में आए, अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, अगर अल्लाह मुझे शबे तौबा अता फरमा ही दे, अगर अल्लाह तबारक व ताला मुझे शबे बरात अता फरमा ही दे और मुझे तौबा की तौफीक अता फरमा दे और मुझे दुआ मांगने की तौफीक अता फरमा ही दे, तो या रसूल अल्लाह ये फरमाइए मैं क्या मांगूं अपने रब से। ये बहुत इंपॉर्टेंट और कीमती बात है, मेरे आका गौर से बताइए मैं अल्लाह से क्या दुआ मांगूं। इमामुल अंबिया ने अब दुआ की तालीम फरमाई। मेरे आका फरमाते, ऐ मेरे सहाबी, अगर तुझे शबे बारात मिल जाए और तुझे दुआ करने की तौफीक मिल जाए तो याद रहे तू अपने रब से 4 चीजें मांग लेना। साहबी अर्ज करते, या रसूल अल्लाह क्या मांगूं वो 4 चीजें। ताजदारे मदीना इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबी सुन ले, सबसे पहली चीज तू अपने रब से दुआ मांगना, सबसे पहले तू अपने गुनाहों की मुआफी मांग लेना। सबसे पहले अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करना। और दूसरी चीज मेरे आका फरमाते, तू अपने परवरदिगार से, खालिक़े कायनात से उसकी रहमत मांग लेना। और तीसरी चीज परवरदिगारे आलम से आफियत मांग लेना। और मेरे आका फरमाते, चौथी चीज ये मांगना कि अल्लाह से रिज़्क़ हलाल मांग लेना। अल्लाह अल्लाह मेरे नबी ने तालीम दी है, 4 चीजें मांगो। ऐ मुसलमान भाइयों, इस रात में आप भी अल्लाह से ये 4 चीजें जरूर मांगना। सबसे पहले गुनाहों की मुआफी, फिर अल्लाह की रहमत मांगना, फिर आफियत मांगना, फिर रिज़्क़ हलाल मांग लेना। अल्लाह बड़ा करीम है, मुआफ करने वाला है। इस रात में अपने बंदों पर मेहरबान हो जाता है। परवरदिगारे कायनात अपने बंदों पर इतना मेहरबान होता है कि उसकी रहमत पुकार पुकार के कहती है, गोया रब इस रात में अपने बंदों से ऐलान करके कहता है कोई इस रात में मुझसे गुनाहों की बख्शिश मांगने वाला कि मैं उसके गुनाहों को मुआफ फरमा दूं। है कोई मुझसे रिज़्क़ हलाल मांगने वाला कि मैं उसे रोज़ी अता फरमा दूं, रिज़्क़ हलाल अता कर दूं। है कोई मुझसे मेरी रहमत मांगने वाला, मैं उसे रहमत अता कर दूं। अल्लाह बड़ा करीम है हमारा रब। अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें बंदों को पुकारती रहती हैं।
مانگنا اس رات میں اللہ سے ضرور مانگنا، اور سب سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی ضرور مانگ لینا، اس لیے کہ یہ شب توبہ ہے، شب برات یعنی آزادی والی رات، گناہوں سے آزادی کی رات ہے۔ اس رات میں اپنے گناہوں کو اللہ سے معاف کروا لینا، رونا اس کی بارگاہ میں، گڑ گڑانا، دعا کرنا، کہنا اے میرے پروردگار، اے مولا میں گناہگار ضرور ہوں مگر تجھ پر ہی ایمان رکھتا ہوں، تیرا ہی نام لیتا ہوں، تجھے ہی عبادت کے لائق سمجھتا ہوں، تیری بارگاہ میں اپنی پیشانی کو جھکاتا ہر ہوں، مومن کا معاملہ، ہر مومن کا یہ عقیدہ اور ایمان ہے، مگر مولا تیری رحمت بڑی ہے، یا اللہ تیری رحمت تو بہت وسیع ہے، سبحان اللہ۔ پروردگار تو میرے گناہوں کو اپنے پیارے محبوب کے صدقے میں معاف فرما دے۔ آمین اللہم ایک آمین۔ صحابی بارگاہ اللہ کرے رسالت کہ ہماری میں گناہ حاضر معاف ہو ہوئے، جائے اس رات۔ اللہ کی رحمت دیکھیں کتنی بڑی، اب غور سے سننا دوستو، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ صلی بتائیے اللہ تعالیٰ علیہ کل وسلم، قیامت کے دن حساب کون لے گا؟ اللہ تاجدار مدینہ غور امام سے سننا دوستو، الانبیاء سید کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن حساب کوئی اور نہیں لے گا بلکہ پروردگار کائنات لے گا۔ پروردگار عالم لے گا وہ انشاءاللہ، صحابی کہنے بالکل لگے حق۔ یا رسول اللہ اللہ حساب لے گا؟ میرے آقا نے فرمایا ہاں۔ کہنے لگا وہی خدا حساب لے گا جو بڑا کریم ہے؟ میرے آقا نے فرمایا ہاں وہی خدا حساب لے گا۔ وہ بڑا صحابی کریم ہے کہنے پروردگار، لگا یا رسول اللہ وہی رب جو بڑا کریم ہے، بڑا رحیم ہے، جو اپنے بندوں سے 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ میرے آقا بے نے شک فرمایا حق ہاں ہے۔ وہی خدا لے گا حساب۔ وہ صحابی مسکرا اٹھا، وہ جھومنے لگا، عرض کرنے لگا یا رسول اللہ جب آیا تھا تو بڑی فکر تھی، یا رسول اللہ جب آیا تھا تو بڑا پریشان تھا کہ گناہوں کے سبب گناہوں کا بوجھ سر پہ ہے، کل قیامت کے دن نہ جانے کیا ہوگا، لیکن آقا میرا دل اطمینان پا گیا، میری طبیعت شاد ہو گئی، اس لیے کہ حساب و کتاب قیامت کے دن پروردگار لے گا، وہ خدا حساب لے گا جو بڑا کریم ہے۔ اس نے فرمایا انی انا الغفور الرحیم، وہی خدا حساب و کتاب لے گا۔ تب تو پھر وہ پروردگار بڑا رحم فرمانے والا ہے، اس کی ذات سے مجھے امید ہے، اس کی رحمت پہ مجھے بھروسہ ہے، وہ پروردگار میرے گناہوں کو ضرور معاف فرما دے گا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ، رب کے لیے کوئی بڑی بات نہیں، کتنے گناہوں کو معاف فرما رحمت پر اتنا بھروسہ، اگر وہ کرم کرنے پہ آ جائے۔ ہمیں بھی اللہ کی رحمت پر بھروسہ ہونا چاہیے۔ بے شک لا اور میرے تقنطوا من آقا نے رحمت فرمایا اللہ، میں بار بار عرض کرتا ہوں تاجدار مدینہ امام الانبیاء سید کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں دو چیزوں کے درمیان ایمان ہے، پہلی چیز دل میں اللہ کا خوف ہو، یعنی خوف خدا دل کے اندر ہو، خوف خدا ہونا چاہیے، اور میرے آقا فرماتے ہیں دوسری چیز یہ کہ اللہ کی رحمت پہ بھروسہ ہو۔ ان دو چیزوں کے درمیان ایمان ہے، درمیان ایمان ہے۔ اللہ کی رحمت پہ بھروسہ ہونا چاہیے اور رب کا دل میں خوف ہونا چاہیے۔ خوف بھی ہونا چاہیے، آج خوف خدا نکل گیا، خوف خدا کریں دلوں میں خوف نکل گیا۔ اس سچی رات بات میں کہہ رہے اللہ کی اللہ بارگاہ میں کرے گڑ گڑا اللہ کر اپنا توبہ خوف کر ہمارے لیں، دلوں رو میں کر عطا فرمائے۔ شب برات ہے یہ، گناہوں سے سچی توبہ۔ پھر دیکھیں اللہ کتنا کریم ہے، کیسا کرم فرمانے والا۔ حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کا جب سبحان اللہ، انتقال کیا ہو گیا، شخصیت، بڑے پائے کے الحمدللہ، بزرگ، اللہ والے، اللہ کے ولی، بہت پائے کے بڑی جب بزرگ آپ کا بڑی وصال ہستی، ہو گیا تو کسی آپ کے مرید نے خلیفہ نے خواب میں دیکھا، وہ مرید آپ کو جب اس نے خواب میں دیکھا تو عرض کرنے لگا کہ اللہ نے آپ کے ساتھ کیسا معاملہ فرمایا، کیا حال ہے آپ کا؟ آپ فرمانے لگے بہت غور سے سنو پروردگار دوستو، نے مجھے بخش دیا، ایک سوال سبحان میرے اللہ رب نے سبحان مجھ سے اللہ، کیا، میں نے ایک سوال کیا؟ کا جواب دیا، اللہ نے مجھے کیا جنت سوال؟ عطا فرما دی۔ اب غور سے سنیں دوستو، بڑی پوائنٹ کی بات وہ ہے، بڑے کہنے مزے کی لگا دل یہ آپ بتائیے کے وہ دل میں کون اتر سا جائے گی بات۔ سوال تھا جو اللہ نے کیا اور آپ نے کیا کون سا جواب سوال دیا؟ تھا؟ کہنے لگے کیا میرے رب جواب نے تھا؟ فرمایا بایزید بول کیا لے کے آیا ہے؟
जब परवरदिगारे कायनात ने ये सवाल किया बायजीद क्या लेके आया है, तो हजरत बायजीद बुस्तामी कहते हैं मैंने जवाब दिया, ऐ मेरे मौला, ऐ मेरे परवरदिगार, बायजीद एक फकीर है, तू बादशाह है। और मेरे मौला, बादशाहों की बारगाहों में फकीर झोली फैला कर आते हैं, कुछ लेकर नहीं आते, खाली हाथ आते हैं। बादशाहों की बारगाह में खुद लेने आते हैं। ऐ मेरे मौला, तू बादशाहों का बादशाह है, तू सबसे बड़ा बादशाह है। ऐ अल्लाह, मैं तेरी बारगाह में फकीर बन के आया हूँ। ऐ मेरे परवरदिगार, तू बादशाह, मैं फकीर हूँ, मैं क्या तेरी बारगाह में लाऊं, क्या लेकर आऊं? मेरे पास कुछ भी ऐसा नहीं है जो तेरी बारगाह में पेश करने के लायक हो। या अल्लाह, मैं तो खाली झोली लेके आया हूँ। ऐ मेरे परवरदिगार, तू अपनी रहमत से इस झोली को भर दे। ऐ मेरे परवरदिगार, तू मुझे अपनी रहमत अता फरमा दे। अल्लाह अल्लाह। हजरत बायजीद बुस्तामी कहते हैं परवरदिगार आलम ने फरमाया, ऐ बायजीद, तू मेरी रहमत पे भरोसा करके आया है, तू मुझे बादशाह कहता है, जा, मैंने तेरी सारी इबादतों को कबूल कर लिया और तुझे जन्नत अता फरमा दी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बख्श दिया परवरदिगार आलम। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है ये बयान आपको बहुत पसंद आया होगा, लिहाजा अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसे ही चुनिंदा बयान को सुनने के लिए हमारे इस चैनल अदब की बात को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें ताकि सारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाए। खुदा हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।